2015 में बीजिंग हाईवे पर एक ट्रैफिक जैम हुआ जिसने 50 लेन हाईवे को भी बुरी तरह से चौक किया। इसी तरह 1980 में फ्रेंच ऑटो रूट हाईवे पर भी एक ट्रैफिक जैम हुआ जिससे 175 किलोमीटर तक गाड़ियां उसमें फंसी रही। पेरिस से लेकर लियों तक इस ट्रैफिक जैम को क्लियर करने में कई दिन लगे। इसी तरह ब्राज़ील, जर्मनी, अमेरिका, दुनिया के कई हिस्सों में ट्रैफिक जैम होते रहे जिसमें गाड़ियां तकरीबन 12 दिन तक फंसी रहने की खबरें आती रही। पर जिस ट्रैफिक जैम की आज मैं बात करने वाला हूँ उसे सुनकर यकीनन आप हैरान होंगे, क्योंकि ये ट्रैफिक जैम कई दिन, कई हफ्तों या कई महीनों का नहीं था, बल्कि हैरत अंगेज़ तौर पर 8 साल तक चलता रहा। आज की बात में एक दफ़ा फिर खुशामदीद नाजरीन। दुनिया का सबसे मुश्किल और सबसे लंबा ट्रैफिक जैम स्विस कैनाल में पेश आया था, जहां शिप्स और उनमें मौजूद अशिया अगले 8 साल तक फंसी रही। नाजरीन, हाईवेज़ पर या एक्सप्रेसवेज़ पर ट्रैफिक जैम को क्लियर करने में ज़्यादा से ज़्यादा कई दिन लग सकते हैं, लेकिन स्विस कैनाल पर होने वाले ट्रैफिक जैम को क्लियर करना किसी के बस में नहीं था। आइए तारीख़ के सबसे अनोखे और सबसे लंबे ट्रैफिक जैम की इंटरेस्टिंग स्टोरी जानते हैं। नाजरीन, ये बात हम बखूबी जानते हैं कि स्विस कैनाल को शिपिंग और ट्रेडिंग इंडस्ट्री का ज़ेवर कहा जाता है। 1869 से पहले जब शिपिंग इंडस्ट्री के पास स्विस कैनाल का तोहफ़ा नहीं था, तो यूरोप और एशिया के दरमियान में तिजारत के लिए शिप्स को ऑल दो अफ्रीकन कंटिनेंट से होकर यूरोप पहुंचना होता था। स्विस कैनाल ने ये महीनों का सफ़र दिनों में बदल लिया। अब शिप्स मेडिटेरियन सी से होकर रेड सी पहुंचकर डायरेक्टली एशिया कॉन्टिनेंट को एक्सेस कर सकती है। इस रूट को इस्तेमाल करके हर शिप तकरीबन 10,000 किलोमीटर का फासला बचा लेती है। इसके अलावा अफ्रीकन बॉर्डर्स में रहने वाले कई पायरेट्स गैंग यहाँ से गुजरने वाले शिप्स को लूट लिया करते थे, जिनमें सोमालियन पायरेट्स और वेस्ट अफ्रीकन पायरेट्स काफ़ी मशहूर हैं। ये पायरेट्स शिप्स को ज़बरदस्ती रोककर करोड़ों का माल लूट लिया करती थी और कईयों को होस्टेज बनाकर अपनी मांगें भी पूरी करते थे। स्विस कैनाल ने इन शिप्स को लंबे सफ़र के साथ साथ इन पायरेट से बचाने का काम भी किया था। ये वाक़या है 5 जून 1967 का, जब सुबह सवेरे 15 कार्गो शिप्स स्विस कैनाल की मेडिटेरियन सी के साइड से दाखिल होती है। नॉर्मल इन शिप्स को इस कैनाल को क्रॉस करने में 12 घंटे लगते, लेकिन आज ये घंटों का सफ़र सालों लंबा होने वाला था और इस बात की भनक उनको ज़रा बर भी नहीं थी। ये वो दौर था जब इजिप्ट और इज़राइल के बीच में पहले से ही कुछ टेंशन चल रही थी और ये दोनों पड़ोसी एक दूसरे के ख़िलाफ़ जंग की तैयारियां कर रहे थे। अगर देखा जाए तो ये बॉर्डर इज़राइल और इजिप्ट के बीच में बॉर्डर लाइन है। इस बॉर्डर से स्विस कैनाल बहुत दूर है, करीब 200 किलोमीटर। इस पूरे एरिया को साइनाई पेनिनसुला भी कहा जाता है। क्योंकि वो बॉर्डर से बहुत दूर थे, इसलिए ना ही उनको और ना ही इजिप्ट को इज़राइल के साथ बढ़ती हुई टेंशन की कोई परवाह थी। पर इस दिन कुछ यूँ हुआ कि टेंशन से उबलने वाला लावा उबल पड़ा और अचानक जंग की शुरुआत हो गई। इज़राइली फोर्सेस ने इजिप्ट पर सरप्राइज़ अटैक कर दिया। सिर्फ एक घंटे के अंदर स्विस कैनाल के ऊपर कई रॉकेट्स और कई जहाज़ आ गिरे। हालात इतने ख़राब हो गए कि इजिप्शियन फोर्स ने स्विस कैनाल को दोनों तरफ से ब्लॉक कर दिया। अगले 6 रोज़ तक लड़ाई जड़ पे चलती रही, लेकिन वो इजरायली फोर्स पूरे साइनाई पेनिनसुला पर कब्जा कर चुकी थी। अब इन दोनों के बीच में नया बॉर्डर बन चुका था और स्विस कैनाल ही था जिन्होंने इजराइल और इजिप्ट को एक दूसरे से जुदा किया हुआ था। ये इजिप्ट के लिए एक बहुत बुरी हार थी। इजरायली फोर्सेस स्विस कैनाल को क्रॉस करके आगे ना बढ़े, इसलिए इजिप्ट फोर्सेस ने स्विस कैनाल की दोनों तरफ कश्तियाँ खड़ी कर दी, अपने शिप्स खुद ही तबाह कर दिए और स्विस कैनाल में जगह जगह माइंस लगाए। इसकी सिर्फ एक ही वजह थी कि इस कैनाल को इजराइल के साथ साथ कोई भी इस्तेमाल ना कर सके। इस दौरान वो 15 कार्गो शिप्स ग्रेट विटर लेक में फंसी की फंसी रह गई। इनके वेस्ट में इजिप्शियन आर्मी, जबकि इसके ईस्ट में इजराइलियन फोर्सेस थे। ये वापस ना मेडिटेरियन सी में जा सकती थी और ना ही रेड सी में जा सकती थी। इसलिए इन शिप्स को इस पोजीशन पर वेट और खड़ा रहने के अलावा कोई ऑप्शन उनके पास नहीं।
اس کے علاوہ کئی سو شپس اور بھی تھی جن کو میڈیٹرینین یا ریڈ سی میں روک لیا گیا تھا۔ وہ سب اسی امید میں کھڑے تھے کہ شاید معاملہ سلجھ جائے، مگر معاملہ مزید گمبھیر ہوتا جا رہا تھا۔ دن، ہفتے اور مہینے گزرتے گئے، لیکن ایجپٹ اور اسرائیل کے بیچ میں ٹینشن کم نہ ہو سکی۔ اس کا نقصان پوری دنیا کو ہو رہا تھا کیونکہ شپمنٹس ڈیلے ہو گئی تھی اور فریٹ چارجز بڑھ گئے تھے۔ جو شپ سوئس کینال کو استعمال کر کے پہلے یورپ اور پھر مڈل ایسٹ سے ایشیا جایا کرتی تھی، ان کو اب دوبارہ افریقن کانٹیننٹ سے گھوم کر جانا پڑ رہا تھا۔ اس جنگ کی وجہ سے جہاں پوری دنیا کو نئے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، وہیں کارگو شپس اور ان میں موجود عملہ اپنی ہی مصیبت میں گرفتار تھے۔ ان میں برٹش، جرمن، سویڈن، فرینچ، بلغیرین اور چیکوسلوواک اور امریکن شپس بھی موجود تھی۔ کئی مہینوں کے بعد جب ان کو پتہ چلا کہ یہ مسئلہ اتنی جلدی حل ہونے والا نہیں، تو شپمنٹ کمپنیز نے اپنے عملے کو واپس بلوا لیا اور ایک ایک شپ پر 10 مینٹیننس رکھنے والے افراد کو ٹھہرایا۔ ہر دوسرے یا تیسرے مہینے یہ عملہ چینج کر کے نیا عملہ بھیج دیا جاتا تھا، صرف اسی امید پر کہ شاید ایک دن وہ اپنی پھنسی ہوئی شپس کو یہاں سے نکالنے میں کامیاب ہو جائے۔ اتنا عرصہ ایک دوسرے کے ساتھ رہتے رہتے شپس عملے میں دوستیاں بڑھ گئی اور انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو ڈپریشن سے نکالنے کے لیے ایکٹیویٹیز کا انتظام بھی کیا۔ جرمن شپ پر ایک چھوٹا سا چرچ کھولا گیا جہاں ہر سنڈے کو کرسچن جمع ہوتے تھے۔ بلغیرین شپ پر ہر روز نائٹ مووی کا انتظام کیا جاتا تھا۔ سویڈش شپ پر پول پارٹی اور برٹش شپ پر فٹ بال کھیلا جاتا تھا۔ انہوں نے بیٹر لیک کے بیچوں بیچ اولمپکس گیم کا انعقاد بھی کیا، جنہیں بیٹر لیک اولمپکس 1968 کہا جاتا ہے۔ ایک کے بعد ایک سال گزر رہے تھے، لیکن یہ شپس اپنی ہی جگہ پر کھڑے تھے۔ آخرکار ایک ایسا وقت بھی آیا کہ ان کے اوپر مٹی کی ایک لہر جم چکی تھی، کیونکہ یہ نیوٹرل شپس تھی اور اس کا ان لڑائی کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ اس لیے ان کو کھانا وانا پہنچانے کے لیے نہ ہی اسرائیل کو کوئی اعتراض تھا اور نہ ہی ایجپٹ کو۔ کئی سالوں کے بعد 1973 میں یہ جنگ ایک مرتبہ پھر شدت اختیار کر گئی، لیکن اس بار حملے کی شروعات ایجپٹ کی طرف سے ہوئی۔ ایجپٹ فورسز اپنی پوری شدت کے ساتھ سینائی پینسولا میں گھسی اور ایجپٹ اسرائیل آرمی کو کافی پیچھے دھکیلا۔ دونوں طرف سے بھرپور حملے ہوئے، لیکن اس بار ایک اسرائیلی راکٹ نہ چاہتے بھی پھنسی ہوئی امریکن شپ کو لگا اور وہ تباہ ہو کر ڈوب گیا۔ ہفتہ چلنے والی یہ لڑائی دونوں طرف سے ہزاروں کیجویلٹی کا سبب بنا۔ آخر میں 24 اکتوبر 1973 کو دونوں کے بیچ میں سیز فائر ایگریمنٹ ہوا اور دونوں ملکوں نے اپنے اپنے ٹروپس واپس بلوا لیے۔ 6 سال تک جاری رہنے والی جنگ تو اب ختم ہو گئی تھی، لیکن ٹریفک جیم میں پھنسے شپس کے لیے جیسے جنگ ابھی بھی چل رہی ہو۔ ان 6 سالوں میں سوئس کنال میں بوٹ، شپس، پلین کا ملبہ بکھر چکا تھا۔ اس کے علاوہ مصر نے یہاں پہ مائنز بھی لگا رکھی تھی، اس وجہ سے بھی ان شپس کا یہاں سے فی الحال نکلنا ممکن نہیں تھا۔ سوئس کنال کو اچھی طرح سے صاف کرنے میں ایجپٹ کو اگلے 2 سال لگ گئے۔ 5 جون 1975 وہ دن تھا جب سوئس کنال کو 8 سال کے بعد دوبارہ سے کھولا گیا۔ اتنے لمبے عرصے تک ساتھ رہنے کے بعد ان 14 شپس کا آخر کار واپس جانے کا وقت آ گیا تھا۔ یہ شپس جب اپنے اپنے ملکوں میں گئے تو ان کا ایک والہانہ استقبال کیا گیا۔ پورے 8 سال بند رہنے کے بعد سوئس کنال کو اب دوبارہ سے ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ اتنی بڑی ٹریفک جیم ہسٹری میں پہلے نہ کبھی ہوئی تھی اور نہ ہی آج کی تاریخ تک ہو سکی ہے۔ دوسری طرف اسرائیل اور ایجپٹ میں تعلقات دوبارہ سے بحال ہو گئے اور ان کے تعلقات اچھے ہو گئے۔ اسرائیل نے پورا سینائی پینسولا واپس ایجپٹ کو دے دیا۔ امید ہے آج کی بات کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ آپ سب کے پیار بھرے کمنٹس اور لائکس کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔